एयर मार्शल साहब, अभी ब्रिगेडियर साहब ये फरमा रहे थे कि भारतीय इन्वॉल्वमेंट जो है वो ख़त्म होती हुई नज़र नहीं आ रही अफगानिस्तान में भी। आपने भी ये फरमाया, हमें कैसी एहतियात जो है वो बरतनी चाहिए इस हवाले से। और दूसरा ये है कि दारंदाजी तो वहाँ से हुई थी, हमला वहाँ से हुआ था, और दहशतगर्दी का जब हमला हुआ तो पाकिस्तान ने मुंह तोड़ जवाब दिया और एक एक ठिकाने को जो है वो तबाह किया, और उसमें काबल में भी उनके ठिकाने जो है वो तबाह किए गए। और उसमें ये खबर है, इसकी तस्दीक कीजिएगा कि क्या वहाँ पर जो ठिकाने तबाह करने के लिए हमारी कौम की बेटी जो है वो हमले के लिए वहाँ पर गई थी, ताकि ये भी सबक मिले कि वहाँ पर जो औरतों को तालीम नहीं दिया जाता, और खातून पायलट गई थी, तालीम नहीं दी जाती, तो ख़वातीन जो है वो हर मैदान में अपना लोहा मनवा सकती हैं। जी देखें, टू बी ऑनेस्ट मेरे पास मैं इसको तस्दीक तो नहीं कर सकता क्योंकि इसकी मेरे पास कोई कंफर्मेशन नहीं है। लेकिन बहरहाल हमारे जैसे कि आप सबके इल्म में है, आपके नाजरीन के इल्म में भी है कि हमारे तमाम वेपन सिस्टम्स पे जो है उसमें हमारी जो फीमेल पायलट्स हैं वो प्रॉपर कॉम्बैट रेडी हैं, ट्रेंड हैं, तो वो तो मिशन की रिक्वायरमेंट के मुताबिक वो मिशंस में वो शमूलियत करते हैं। मैंने भी सोशल मीडिया पे ये एक तस्वीर जो थी वो गर्दिश कर रही थी, लेकिन मैं इसको कंफर्म करने की पोजीशन में नहीं। लेकिन इस चीज़ से कतई नज़र के उसमें कौन से एसेट्स या कौन से जो है क्रू इस्तेमाल हुआ, बात दरअसल ये है कि हम तो चाहते हैं कि अफ़गानिस्तान के साथ हम अच्छे जो है ना जो एक पुरअमन हमसायों वाले ताल्लुकात रखना चाहते हैं। हम पिछले 4 दहाइयों से उनके मिलियंस लोगों को हम सपोर्ट कर रहे हैं। शुरू में हमारे साथ कुछ इंटरनेशनल अदारों का, कुछ डोनर्स का हमारे साथ ताउन था। अब तो मुद्दत हुई कि हम इनको खुद से सपोर्ट कर रहे हैं। और सिर्फ सपोर्ट ऐसा नहीं है कि हम इनको कैंप्स में, जैसा कि दूसरे मुल्कों में बिल्कुल हमारे पास आप देखिए कि ईरान ने इनको कैंप्स तक महदूद किया हुआ था। हमने तो, हमारे पश्तून भाइयों ने ख़ास तौर पे, इन्होंने तो पूरे खैबर पख्तूनख्वा में हर चीज़ के दरवाजे इनके लिए खोल दिए। बिजनेसेस जो अमूमन जिसमें हमारे पश्तून भाइयों का ज़्यादा पार्टिसिपेशन होती थी, अफ़गानियों ने वो बिजनेसेस तकरीबन टेक ओवर कर लिए। जैसे ये फ्रूट मार्केट्स का या ट्रांसपोर्ट का सबसे बड़ा काम वो इन्होंने टेक ओवर कर लिया। हम इनके बच्चों को तालीम दे रहे हैं, हम इनके लोगों को जो यहाँ रह रहे हैं और जो अफ़गानिस्तान से आते हैं उनको हम बेहतरीन मेडिकल सहूलतें दे रहे हैं। तो हम तो इनका बोझ उठा रहे हैं, हम इनको लाइफ लाइन प्रोवाइड करते हैं अफ़गान ट्रांजिट ट्रेड की सूरत में। लेकिन ये लोग जो हैं वो कभी भी उस चीज़ के ना तो एहसानमंद होते हैं और ना ही किसी तरह वो रेसिप्रोकेट करते हैं। और उसके बजाय अब इन्होंने जो एक भारत ने इनको इस्तेमाल करने के लिए एक प्लान किया, वो उसमें बिल्कुल जो है उन्होंने बड़ी एक्टिवली पार्टिसिपेट किया। और आप ये देखिए कि ये अफ़गान तालिबान रजीम ये बात भूल गए कि ये वही भारत है जो अफ़गान तालिबान को मीडिया में एक वहशी दरिंदों के तौर पे पोर्ट्रे करता रहा है। ये वही भारत है जो तालिबान के ख़िलाफ़ नॉर्दर्न अलायंस को सपोर्ट करता रहा है। और आज वही भारत जो है वो इनको ले जा के मदरसा देवबंद में इनकी जो है ना वो ऑप्टिक्स क्रिएट कर रहा है और उनको वो सपोर्ट कर रहा है। तो ये तो असल में भारत पाकिस्तान के साथ अपना स्कोर सेटल करना चाहता है, जो उनको हजीमत उठानी पड़ी रीसेंट जंग की सूरत में। और ये उनका उस पूरे एजेंडे का हिस्सा है जिसमें वो कहते हैं कि ऑपरेशन सिंदूर जो है वो कंटिन्यू है, और यकीनन कंटिन्यूड है सब कन्वेंशनल डोमेन में, क्योंकि काइनेटिक एप्लीकेशन में तो उन्होंने देख लिया कि वो पाकिस्तान के साथ मुकाबला नहीं कर सकते। तो अब वो हमें हर मुमकिन तरीके से अपनी प्रॉक्सीज के ज़रिए, अपने स्टेट स्पॉन्सर्ड टेररिज्म के थ्रू, जिसको वो रॉ के जो है सपोर्ट से, ट्रेनिंग से, फाइनेंशियल सपोर्ट के ज़रिए वो उसको भरपूर तरीके से, यही बात जो है एयर मार्शल साहब, मैं ब्रिगेडियर साहब की तरफ ले जाऊंगा। ब्रिगेडियर साहब, जैसे जैसे अभी भारत की बात हो रही थी कि साजिशी भारत जो है वो हर जगह साजिश करता है, जैसे जैसे बिहार के इलेक्शन जो हैं वो नज़दीक आ रहे हैं और बीजेपी को अपनी शिकस्त नज़र आ रही है,
تو مودی اور اس کے حواری جو ہیں پاکستان کو دھمکیاں دینا شروع ہو گئے ہیں. ان کے آرمی چیف، ان کے ایئر چیف، ان کا جو وزیر دفاع ہے، اور خود مودی پاکستان کو جو ہے وہ دھمکیاں دیتا ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کیا دوبارہ اس طرح کی جسارت کر سکتا ہے بھارت حملہ کرنے کی؟ اور نیتن یاہو جو ہے ان کا دورہ بھارت جو ہے وہ ہو رہا ہے، اور وہ پہلے بھی جب بھارتی دورے پر آئے تھے اور اس کے بعد جو ہے وہ پاکستان پر حملہ ہوا تھا 2019 میں. اب آپ دیکھ رہے ہیں کہ ایک نئی سازش جو ہے وہ گڑی جائے گی، یا یہ دورہ جو ہے وہ اس کو ایک روٹین کا دورہ لیا جائے؟ ایک تو اول بات یہ ہے کہ نیئر فیوچر میں کوئی چانس نہیں ہے، کوئی ان کی ضرورت ہی نہیں ہے. آپ دیکھیں کہ ابھی ریٹرکس ہیں، یہ بیان بازی، تو ایک تو وہ ہے کہ جو مودی صاحب کی ساکھ جو گر چکی ہے اس کو ری بلڈ کرنے کی کوشش کی جا رہے ہیں. اور اس کے علاوہ یہ ہے کہ ایک پبلک کو ایشورنس دی جا رہی ہے کہ جی ہمارے پاس یہ بھی ہیں، ہمارے پاس وہ بھی ہے، لیکن ہم دونوں کچھ بھی نہیں ہے. اب INS وکرانت کو جا کے انہوں نے وزٹ کیا اور وہاں بھی وہ کہانی ڈال رہے تھے مودی صاحب کی جی ہم نے پاکستان کے ساتھ یہ کیا. لیکن دنیا جانتی ہے، اب انڈین عوام بھی جان گئی ہے، پبلک بھی جانتی ہے، میڈیا بھی جانتی ہے. پریزیڈنٹ ٹرمپ تو ہر دفعہ کہتا ہے 7 جہاز گرے تھے، تو وہ کس کے گرے تھے؟ انڈیا کے گرے تھے. تو اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. لیکن نیئر فیوچر میں کوئی کیپیبلٹی نہیں ہے اس کے لیے، کیونکہ انہوں نے کچھ نیا ایکوائر نہیں کیا، وہی پرانے چیزیں ہیں. دیٹ از ون تھنگ. سیکنڈ، جو الیکشنز بھی ہو رہے ہیں تو وہ بھی ایک بڑا فیکٹر ہے، کیونکہ بہار کے الیکشن بہت امپورٹنٹ اس لیے بھی ہیں. 243 اسمبلی کی سیٹیں ہیں، 43 لوک سبھا کی سیٹیں ہیں. تو بڑا پھر بھی جو جنتا دل یونائٹڈ ہے جو وہاں حکومت کر رہی ہے وہ نتیش کمار کی، سینٹر میں ایک کولیشن ہے وتھ بی جے پی، ان کی وجہ سے وہ وہاں پہ قائم ہے. نتیش کمار وڈرا کرتا ہے تو گورنمنٹ بی جے پی کی وہ گر جاتی ہے، تو وہ بھی امپورٹنٹ بھی ان کے لیے ہے. اس کے بعد ویسٹ بنگال کے الیکشن ہے، پھر تامل ناڈو کے بھی ہے، اتر پردیش جو سب سے بڑی ریاست ادھر پہ الیکشنز ہونے ہیں. سو یہ دیز آر دی ہم کہہ سکتے ہیں فیکٹرز ہے. جہاں تک نیتن یاہو کی بات ہے تو دیکھیں نیکسس از ناٹ اے نیو تھنگ فار ایز فار ایز پاکستان از کنسرن. یہ تو بہت پرانا ان کا نیکسس رہا ہے. اور پاس میں بھی دیکھیں کہ ہم نے 86 میں بھی ان کی پلاننگ تھی پاکستان میں اسٹرائکس کرنے کی، جب کوہوٹا ریسرچ ہمارے ڈیولپ ہو رہا تھا تو اس وقت بھی ان کی پلاننگ تھی. اور نیگیو ڈیزرٹ میں انہوں نے کوہوٹا کا ایک پورا ماڈل بنایا تھا، وہاں پہ ریہرسلس پریکٹس کر رہے تھے اسٹرائکس کرنے کی، اور وہ بھی انڈیا کے ساتھ مل کر کرنا تھا راجستھان سے. اور جب آپ نے اٹامک بلاسٹ کرنے تھے 98 میں تو اس وقت بھی اطلاعات آ گئی تھی. احمد آباد گجرات سے انہوں نے انڈیا اور اسرائیل نے مل کے اسٹرائکس کرنی تھی آپ کے ایفرٹس پہ. تو سو دیکھیں وہ بھی ہے. پھر دیکھیں 2019 میں بھی انہوں نے آپ کو ویپن سسٹم وغیرہ دیا ہے. نیکسس ہے. اور ابھی بھی دیکھیں نا ہیرون ڈرونز تھے، یہ تو سارے ان کے تھے نا جو اسرائیلیز تھے. سو ان کی جو آپس میں ملٹری کولیبریشن سے وہ ہوتی رہے گی. لیکن یہ ہے کہ نتن یاہو کے آنے سے کوئی فرق نہیں پڑتا. فردر یہ ہے کہ ان کو ٹیکنالوجی مل جائے گی، ویپنس اینڈ اکوپمنٹ آ جائیں گے. باقی پاکستان کا سٹانس تو ایسا ہی ہے. لیکن یہ ہے پبلک کے لیے کنزمپشن کے لیے وہ کلیمز مودی صاحب کرتے رہیں گے. لیکن ادروائز نیئر فیوچر میں کوئی چانس نہیں ہے. اور دونوں مل کے بھی کچھ نہیں کر سکتے. آلریڈی مل گئے تھے تو آپ دیکھیں کہ ہم نے مارکے ہے تو بنیان مرصوص میں ان کے فرانس کے جہاز بھی تھے، اسرائیلی ڈرونز بھی تھے، S-400 رشیا کا تھا، اور باقی ممالک کے بھی ان کے پاس ٹیکنالوجی تھی، وہ ان کے کام نہیں آئی. ابھی تو یہ سدرشن چکرا بھی لے کے آ رہے ہیں. ان کی بات کریں 2035 میں S-400 صدر ڈیمانڈ انہوں نے کی ہے. اور اس کے علاوہ کہ رافیل بھی اور بھی سوچ رہے ہیں کہ لے لیں. سو ان کی پلاننگ تو بہت ساری ہے. دیکھیں اٹ از دی بیسیکلی کیا ہے، پروفیشنلزم ہے جو میٹر کرتی ہے، اور اٹ از مینڈ بیہائنڈ دی گنز یا مینڈ ان سائڈ دیٹ ایئر کرافٹ، وہ میٹر کرتا ہے. سو پاکستان نے پروفیشنلی بھی ہے پریویلڈ اور انڈیا اور دنیا ایکنالج کرتی ہے. سو دیٹس وائی دنیا کہتی ہے وی آر کلیئر کمپیٹیٹر.